अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप सबक याद करते हैं मगर जब सुनाने की बारी आती है तो आपका सबक भूला होता है। आप एग्ज़ामिनेशन हॉल में जाते हैं, जब इम्तिहान शुरू होता है तो उस वक्त आपके ज़हन से बहुत सारी ख़ास बातें निकल चुकी होती हैं जो कि आप आने से चंद लम्हे पहले पढ़ के आए थे। अगर आप बच्चे हैं, आपका पढ़ाई में दिल नहीं लगता। अगर आप बूढ़े हैं, आप एक चीज़ एक जगह पे रख देते हैं और फिर उस चीज़ को आप दूसरी जगह पे ढूंढना शुरू कर देते हैं, तो वो आपको नहीं मिलती और मिलेगी ही कैसे? आपने रखी और जगह पे थी और ढूंढ किसी और जगह पे रहे हैं तो वो आपको मिलेगी भी नहीं। तो ये इन चंद बातों का मजमुआ मैं आपके सामने रखने लगा हूँ कि हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है कि कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। सूरह अहज़ाब में वमन यक़नुत पारे में ये आयत है। अल्लाह फरमाते हैं कि बेशक मैं अल्लाह और फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, आप भी दरूद भेजो, सलाम भेजो। अब उलमा ने लिखा है कि अगर आप कुछ भूल गए हैं तो फिर आप अपने जहन को परेशानी से बचाएं। सिर्फ दुरूद शरीफ का विर्द शुरू कर दें, आपके जहन में, आपके जहन से निकली हुई चीज़ ऑटोमेटिकली वापस लौट आएगी। आप पेपर कर रहे हैं, आपके जहन से कुछ निकल चुका है। मेरे एक उस्ताद जी ने मुझे बताया था कि बेटा जब कुछ भूल जाए तो अपने कलम को यहाँ पे रख लें और उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें, तो आपके जहन से निकली हुई चीज़ आपके जहन में आ जाएगी। तो आपसे भी यही दरख्वास्त है कि अगर आप कुछ रख के भूल गए हैं तो आप दुरूद शरीफ पढ़ें। और वैसे एक और दुआ भी है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा जुरनी फी मुसीबती वखलुफ ली खैरम मिन्हा। ये मिशकात शरीफ की हदीस है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब आप कुछ भूल जाओ, जब आप परेशान हो ना, भूलना, जब आपको कोई परेशानी लाहिक हो जाए, कोई गम आपको छूने लगे, आपके ऊपर कोई परेशानी सवार हो जाए, तो उस वक्त आप इस दुआ को पढ़ लें, इंशाल्लाह आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। तो इस दुआ को गुमी हुई चीज़ के पाने के लिए भी पढ़ा जाता है। अब बात करते हैं टॉपिक की कि हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये थी जो कि कुरान और हदीस के मुताबिक भी हो गई, दीन इस्लाम के मुताबिक भी हो गई, और क्योंकि सबसे पहले हमें इसी चीज़ को रखना चाहिए था तो इसलिए हमने इसको रख दिया। अब आगे हम बात करते हैं इस जहन की। ये जो एक जहन है, ये एक किस्म का कंप्यूटर है। अब एक कंप्यूटर को जब हम देखते हैं तो हम बड़े हैरान होते हैं कि यार कंप्यूटर कितना तेज़ है कि थोड़े से वक्त में बहुत सा काम कर लेता है, और थोड़े से वक्त में हमें बहुत सी मालूमात दे देता है, और थोड़े से वक्त में हमारी बहुत सी हेल्प हो जाती है, और थोड़े से वक्त में हम बहुत ज़्यादा काम करके अपना वक्त भी बचा लेते हैं। तो ये कितनी तेज़ चालाक चीज़ निकली कंप्यूटर। तो इससे पीछे थोड़ा सा जाए, हमें यह भी तो सोचना होगा कि इस कंप्यूटर को, इस मशीनरी को ईजाद किसने किया। आखिर इसे ईजाद करने वाला भी तो एक जहन ही था, एक इंसान ही था। लिहाजा जिस तरह एक इंसान ने कंप्यूटर को तैयार कर लिया है, उसी तरह एक अदने से अदना इंसान भी अगर जहन में कोई चीज़ डाल ले तो वो उसे कर सकता है। साइंसदानों का कहना है, वो कहते हैं कि अगर एक बंदा 21 दिन तक कोई भी काम कर ले तो उसकी वो आदत बन जाती है। लिहाजा हमें भी 21 दिन तक एक ख़ास किस्म की आदत बनानी चाहिए। हमारा सबक का टाइम है, हमारा मोबाइल दूर हो जाए, हमारा इधर उधर का नाता ताल्लुक रिश्ता सब कुछ दूर हो जाए। बस सबक का टाइम है तो सबक ही हमारे पास हो, किताब ही हमारे पास हो, कुरान ही हमारे पास हो, क्लास में ही हम मौजूद हों। ऐसा ना हो कि हम ट्यूशन पढ़ रहे हों तब भी मोबाइल हमारे पास हो, हम क्लास में हों, सबक पढ़ रहे हों तब भी मोबाइल हमारे पास हो, हम सबक पढ़ाने वाले पढ़ा रहे हों तब भी मोबाइल हमारे पास हो। और ये मोबाइल जो है, ये ऐसी चीज़ है कि सबसे ज़्यादा जो जहन को कमज़ोर करने वाली जो चीज़ है, और एक तरफ से ध्यान हटा के दूसरी तरफ जो लाने वाली चीज़ है, वो भी यही मोबाइल है। अगर एक बंदा 21 दिन तक एक काम करने के बाद बकौल साइंसदानों के वो एक काम का आदी बन जाता है, तो फिर क्यों ना हो कि 21 दिन तक हम भी नमाज पढ़ के अपने आप को नमाज का आदी बना लें। हमें एक रूटीन बना लेनी चाहिए, उस रूटीन के मुताबिक सोना हो, उसी रूटीन के मुताबिक हमारा जागना हो, उसी रूटीन के मुताबिक हमारा खाना हो, उसी रूटीन के मुताबिक हमारे काम हो। एक ख़ास रूटीन हो
جس طرح ایک ذہن کے ایک انسان کے سامنے مختلف قسم کے ڈیفرنٹ فوڈز کے سامنے پڑے ہوتے ہیں اور وہ مختلف کھانوں میں سے چند کو پسند کرتا ہے اور وہ کھاتا ہے، تو وہ اس کا ذہن ان چند کی طرف جا رہا ہے تبھی وہ کھا رہا ہے۔ تو اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے ذہن کو اچھائی کی طرف لے آئیں، پڑھائی کی طرف لے آئیں، ہم اپنے ذہن کو علم کی طرف لے آئیں، ہم اپنے ذہن کو عمل کی طرف لے آئیں، تاکہ ہمارا ذہن جو ہے اس طرف بڑے راغب ہو اور ہمارے لیے اس میں مزید آسانیاں پیدا ہوں۔ قرآن پاک میں مختلف انبیاء کی دعاؤں کا اللہ پاک نے تذکرہ بھی کیا ہے، کہیں پہ کسی نبی کی دعا کا تذکرہ، کہیں پہ کسی نبی کی دعا کا تذکرہ، کہیں پہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ کہہ دیا، کہیں پہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی کہہ دیا، کہیں پہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا کہہ دیا، کہیں پہ ربی زدنی علما کہہ دیا۔ مگر آج کے ٹاپک کے مطابق ایک دعا آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ اگر اس دعا کو سبق سٹارٹ کرتے ہوئے پڑھ لیا جائے، پیپر کی سٹارٹنگ میں پڑھ لیا جائے، چھوٹی سی دعا ہے اور یہ دعا جو ہے عام کتابوں میں ملتی ہے اور یہ عام تقریروں میں بھی ملتی ہے، عام دعاؤں میں بھی یہ دعا مختصر دعا ملتی ہے، یہ کوئی لمبی چوڑی دعا نہیں، مختصر سی دعا ہے، رب اشرح لی صدری۔ بس یہ جو رب اشرح لی صدری ہے، یہ ایسی دعا ہے یا اللہ میرا سینہ کھول دے۔ تو جب ہم اس دعا کا اہتمام کریں گے، پہلا کام آپ کو میں نے بتایا ہے کہ ہمیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھنا چاہیے۔ دوسرا کام میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہماری ہر کام کی ایک روٹین ہونی چاہیے۔ تیسرا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ جب ہمیں کچھ بھول جائے، جب ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، جب ہم پیپر کے لیے قلم کاغذ کو ہاتھ میں لیں، جب ہم پیپر ہال میں، امتحانی ہال میں، ایگزامینیشن ہال میں جائیں، تو اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس آیت کو چند بار پڑھ لینا چاہیے، رب اشرح لی صدری۔ اب یہ جو دعا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ میرا سینہ کھول دے، رب اشرح لی صدری۔ اب جب اللہ پاک سینہ کھول دیں گے تو پھر آپ نے جو کچھ پڑھا ہوگا وہ تو آپ کے سامنے آئے گا ہی آئے گا، لیکن اگر آپ کا یقین پختہ ہوگا تو جو کچھ آپ نے نہیں بھی پڑھا ہوگا، جب سوالیہ پیپر آپ کے سامنے آئے گا تو بھی اس آیت کے اوپر پڑھنے پر یقین کی وجہ سے اللہ پاک آپ کے مائنڈ میں وہ چیز بھی ڈال دیں گے۔ یہ چند باتیں تھیں اپنے ذہن کو مزید بہتر بنانے کے لیے۔ آپ کا اگر بچہ مسجد نہیں جا رہا، مدرسے نہیں جا رہا، اسکول نہیں جا رہا، ٹیوشن نہیں جا رہا، آپ کی بات نہیں مان رہا، تو آپ 21 دن تک اسے بات منوانے کے لیے، اس بات کا عادی بنانے کے لیے آپ کم سے کم اس کو تھوڑا سا انعام کا چکر دے کے، انعام کا لالچ دے کے، اس کو شاباش کا لالچ دے کے، اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے آپ کسی بھی طرح سے اس چھوٹے کو تیار کریں۔ انشاءاللہ آپ کا چھوٹا آنے والے وقت میں چھوٹا نہیں رہے گا، بلکہ وہ ایک بہت بڑا بن کے آپ کے سامنے آئے گا۔ تو یہ چند چیزیں تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک آخر میں اور بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے ذہن کو خراب کرنے والی جو چیزیں سب سے زیادہ بڑی چیز ہے موبائل، اور موبائل کے ساتھ ساتھ گناہ ہے۔ گناہ موبائل سے ہٹ کے بھی ہوتا ہے اور موبائل کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ جن لوگوں نے گناہ کرنا ہے ان کے پاس موبائل نہیں بھی ہے تو بھی وہ گناہ کر رہے ہیں، اور جنہوں نے گناہ نہیں کرنا ان کے پاس موبائل ہے بھی تو وہ گناہ نہیں کر رہے۔ لہٰذا ہمیں آخر میں بات کرتا چلوں کہ ہمیں آخر میں کیا کرنا چاہیے؟ استغفار کرنا چاہیے۔ درود شریف، روٹین، دعا رب اشرح لی اور استغفار، یہ جو چند چیزیں ہیں میری آج کی ویڈیو کا یہ خلاصہ ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ اس ویڈیو کو جاتے جاتے لائک کرتے جائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔